अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और मेरी हमेशा की तरह आपसे एक ही रिक्वेस्ट कि अगर अभी तक किसी भी वजह से आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली मरतबा आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस पर जो बेल आइकन या घंटी का बटन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुंच सके। बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छी खबरें हैं। आज पहली जो वीडियो में भी मैंने जिक्र किया था कि अच्छी खबर ये है कि जो एमनेस्टी स्कीम है उसकी मुद्दत में तोसी कर दी गई थी 3 महीने के लिए। अब एक और अच्छी खबर ये है कि दुबई के जो टूरिज़्म इंडस्ट्री के जो हुकाम हैं, टूरिज़्म डिपार्टमेंट के जो हुकाम हैं, उन्होंने ऐलान किया है कि दुबई में सफ़र करने वालों की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है, इसमें इजाफा होता जा रहा है। आपको याद होगा कि 7 जुलाई को दुबई को गैर मुल्की सयाहों के लिए खोल दिया गया था, यानी दुबई का एयरपोर्ट्स को खोल दिया गया था, टर्मिनल 3 टर्मिनल 2 को। और उसके बाद तवक्को ये की जा रही थी बहुत बड़ी तादाद में सयाह वहाँ पर आएंगे। अगरचे सयाहों की तादाद में इतना ज़्यादा इजाफा नहीं हुआ, लेकिन मैंने कहा कि सफ़र करने वालों की तादाद में इजाफा देखने में आया। उसकी बड़ी वजह यह है कि वो लोग जो यूएई के रेजिडेंट थे, मुस्तकिल रिहायशी थे, मुख्तलिफ ममालिक में फंस गए थे कोविड-19 और उसके बाद एयरपोर्ट्स की बंदिश के बायस उन लोगों ने वापस आना शुरू कर दिया। अब बताया ये गया है कि रोज़ाना तकरीबन 20,000 के करीब अफराद जो है वो दुबई एयरपोर्ट्स पर आते हैं। अभी तक ये नहीं बताया गया कि इसमें वो ट्रांजिट करने वाले अफराद भी शामिल हैं या ये वो लोग हैं जो सिर्फ दुबई के अंदर दाखिल होते हैं। यानी 20,000 अफराद अगर रोज़ाना दुबई में दाखिल हो रहे हैं तो ये बहुत बड़ी तादाद है और यकीनन इसमें बड़ी तादाद में सयाह भी होंगे। और कोई शक नहीं है कि इस वक्त सयाह दुबई का रुख भी कर रहे हैं, लेकिन जिस कदर तवक्को की जा रही थी कि सयाह बड़ी तादाद में आएंगे उसकी 2 वजूहात हैं, वो इसलिए नहीं आ रहे सयाह। एक तो बहुत से ममालिक में अभी भी सफरी पाबंदियाँ बरकरार हैं। दूसरी बात यह है कि दुबई में ज़्यादातर जो सयाह आते हैं वो यूरोप या शुमाली अमेरिका से आते हैं और आजकल दुबई की जो मौसम है, जो वहाँ पर गर्मी और हब्स की सूरत हाल है, वो आप सब समझते हैं कि वो इतना ज़्यादा गर्मी में सयाह वहाँ पर आकर क्या करेंगे। दूसरी बात यह है कि इस वक्त जो कोविड-19 की सर्टिफिकेट्स हैं, आप अपने मुल्क से टेस्ट करवा के आएंगे, एक मरतबा फिर आपको दुबई एयरपोर्ट पर PCR टेस्ट करवाना पड़ेगा। उसके बाद मुमकिन है कि आपको अगर कोई अलामात हों तो आपको 2 दिन के लिए 14 दिन के लिए क्वारंटीन कर दिया जाए। इसके अलावा जब तक आपके टेस्ट की रिपोर्ट नहीं आती उस वक्त तक भी आपको क्वारंटीन में रहना पड़ेगा, चाहे आप अपने होटल जा रहे हैं आपको उसमें रहना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि आपके पास स्मार्टफोन का होना ज़रूरी है जिसमें आप अल हुस्न या जिसे आप हेल्थ कोविड-19 के हवाले से जो एप्लीकेशन है वो आप डाउनलोड करेंगे, उसमें आपका सारा बायोडेटा आ जाएगा, आपके वेयर अबाउट्स का पता होगा, इस वक्त आप कहाँ पर हैं, आपको बुखार है नहीं है, आप किससे मिल रहे हैं, वगैरह वगैरह। अब ये सारी जो सूरत हाल है और इसके साथ साथ कुछ ममालिक ऐसे हैं जहाँ से आने वालों को वीज़े की ज़रूरत नहीं, यानी विज़िट वीज़े की ज़रूरत नहीं, उनको वीज़ा ऑन अराइवल यानी दुबई के एयरपोर्ट पर मिल जाता है। लेकिन कुछ ममालिक ऐसे हैं बशमूल पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका, अफगानिस्तान वगैरह, जहाँ से आने वाले लोगों सयाहों को विज़िट या टूरिस्ट वीज़ा लेना ज़रूरी है। अब इस हवाले से इतना ज़्यादा रश है कि जो वीज़ा पहले 2 या 3 दिन में मिल जाता था, अब 2-2 हफ्ते में भी कुछ लोगों को वो वीज़ा नहीं मिल रहा। और जब वो इसकी जांच पड़ताल करते हैं तो बताया जाता है कि वीज़ा इज़ स्टिल अंडर प्रोसेस। अब इसी के साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि कुछ सयाह ऐसे होते हैं कि जो सिर्फ दुबई में नहीं आना चाहते, उनकी ख्वाहिश होती है कि वो डेजर्ट सफारी भी करें, उनकी ख्वाहिश होती है वो अबू धाबी भी जाएं, उनकी ख्वाहिश होती है कि वहाँ पे जो फरारी वर्ल्ड है उसका विज़िट भी करें। बाद लोगों की ख्वाहिश होती है जो दुबई या यूएई के जो पहाड़ी इलाके हैं उनका विज़िट भी करें। तो वो सारी एमिरेट्स अगर नहीं तो 3-4 अमारात को देखने के लिए आते हैं। और सबको मालूम है कि इस वक्त अबू धाबी ने एक लॉकडाउन कर रखा है और वो लॉकडाउन क्या है अब सबको मालूम है कि आप किसी भी रियासत से अगर आप अबू धाबी जाना चाहें तो आपको कोरोना वायरस का टेस्ट करवाना पड़ता है और ये टेस्ट ये भी बताया गया कि 48 घंटे से पुराना ना हो।
اب اس ٹیسٹ کے لیے مختلف جو انٹری پوائنٹ ہیں ابو دھابی جانے کے لیے، وہاں پر انہوں نے ریپڈ ٹیسٹنگ سروس بھی شروع کر دی ہے اور 50 درہم اس ٹیسٹ کا لے رہے ہیں فی کس. اور لیکن یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بعض اوقات اس میں رش اتنا ہوتا ہے کہ آپ کو گھنٹوں لگ جاتے ہیں، حالانکہ اس کی آپ پرائر اپارٹمنٹ بھی لے سکتے ہیں اور اپارٹمنٹ جو ہے وہ 2 ہفتے بعد کی مل رہی ہے. تو ایسی صورتحال میں جو ٹورسٹ ہوتا ہے اس کو چاہیے ہوتی ہے سہولت، اس کو مشکلات اور رکاوٹیں جو ہیں وہ کسی بھی سیاح کو راغب کرنے کے لیے جو ہے وہ کوئی اچھے ٹولز نہیں ہے. مطلب اگر رکاوٹ ہے کسی بھی جگہ، ایون اگر آپ اپنے ملک میں کسی جگہ سیاحت کے لیے جا رہے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ بیریئر لگے ہوئے، آپ دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ آپ کی چیکنگ ہو رہی ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، تو آپ ایسی جگہ جانے سے گریز کریں گے، اجتناب کریں گے. دوسری جانب اگر آپ کسی جگہ جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو پولیس فیسیلیٹیٹ کرتی ہے، لوگ آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، ملنسار لوگ ہوتے ہیں. جس طرح کہ ناردرن ایریاز میں اگر آپ چلے جائیں تو وہاں کے لوگ بڑے ملنسار ہیں، بڑے مہمان نواز ہیں. تو آپ اپنے سٹے کو انجوائے کرتے ہیں، نہ صرف خود انجوائے کرتے ہیں بلکہ آپ واپس آ کے اپنے دوست احباب عزیز رشتہ داروں کو آپ کہتے ہیں کہ جی، آپ سجیسٹ کرتے ہیں، آپ ان کو ترغیب دیتے ہیں کہ وہ بھی ایسے علاقوں میں جائے اور انجوائے کریں، نہ صرف قدرتی موسم بلکہ لوگوں کی ہاسپٹیلٹی یا مہمان نوازی، ملنساری اور خلوص کو. اب جو صورتحال اس وقت دبئی کی ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے حکام کی جانب سے کہ وہ توقع یہ کر رہے ہیں کہ اس سال نومبر کے مہینے میں وہاں پہ جو سیاحوں کی آمد ہے وہ پیک پہ چلی جائے گی، یعنی انتہا پہ چلی جائے گی. کیونکہ نومبر میں ایک تو موسم اچھا ہو جائے گا دبئی کا ہر سال کی طرح، اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک شاید پوری دنیا میں جو کرونا وائرس کی وبا اس وقت پھیلی ہوئی ہے اس وقت تک وہ وبا بھی کافی حد تک اس پر بھی قابو پا لیا جائے. عین ممکن ہے کہ نومبر سے پہلے اکتوبر کے وسط تک کوئی ایسی ویکسین آ جائے جو ویکسین لگوا کے آپ جو لوگ ہیں سیاح وہ پوری دنیا کا سفر بلا روکو ٹوک کر سکتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو خطرے کی گھنٹی ہے وہ یہ ہے کہ دنیا کے بہت سے ایسے ممالک جنہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ انہوں نے کرونا وائرس کی وبا پر مؤثر طور پر قابو پا لیا ہے، یہ جنگ جیت چکے ہیں، اب ان ممالک میں یہ وبا ایک مرتبہ پھر سر اٹھانے لگی ہے. سر فہرست ممالک میں نیوزی لینڈ ہے. نیوزی لینڈ نے سب سے پہلے دعویٰ کیا تھا کہ وہاں پر کرونا وائرس کی وبا پر مکمل طور پر قابو پا لیا گیا ہے، لیکن ایک مرتبہ پھر آکلینڈ کو دوبارہ لاک ڈاؤن کرنا پڑا کیونکہ وہاں پر کرونا وائرس کے مریضوں کی بڑی تعداد سامنے آئی اور اموات بھی ہونے لگی اکا دکا، جبکہ 4 سے 5 ہفتے تک نیوزی لینڈ میں کرونا وائرس سے کوئی موت واقعہ نہیں ہوئی تھی. اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو یہی وبا ایک مرتبہ پھر اسپین میں دوبارہ سر اٹھا رہی ہے، یہی وبا دوبارہ ایران میں سر اٹھا رہی ہے. اور ہم جانتے ہیں کہ بہت مرتبہ یو اے ای کی اتھارٹیز نے ابھی حال ہی میں شیخ محمد جو یو اے ای کے حکمران ہیں انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے کرونا وائرس کے خلاف جو جنگ ہے وہ یو اے ای خاص طور پر دبئی نے جیت لی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ابھی ہم نے کوئی بھی جنگ نہیں جیتی، ہم اس وبا کے خلاف پوری دنیا میں جنگ جاری ہے. اللہ کرے پوری دنیا اس جنگ میں کامیاب ہو جائے. لیکن فی الحال حالات ایسے دکھائی دیتے ہیں کہ دنیا میں جو ٹورزم سیکٹر ہے، جو سیاحت کی جو انڈسٹری ہے، اس کو دوبارہ نارملائز ہونے میں، اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے میں کافی وقت درکار ہوگا. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.